अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामईन व नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको खुशहाल और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। जी नाज़रीन, आज हम बात करेंगे वालिदैन के हकूक़ के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि हमारे वालिदैन के हमारे ऊपर क्या हकूक़ हैं। एक दफ़ा एक बूढ़े बाप ने अपने जवान बेटे से पूछा कि बेटा, वो दीवार पर क्या बैठा हुआ है? तो बेटे ने आगे से जवाब दिया, कौवा। क्या जवाब दिया? कौवा। बूढ़े बाप ने फिर पूछा, देखिए आजकल की जो यंग जनरेशन है ना, वो अपने माँ बाप के ज़्यादा सवाल बर्दाश्त ही नहीं करती। अगर वो सारा दिन मोबाइल पर 100 दफ़ा भी रिकॉर्डिंग देख लेंगे ना, तो वो थकेगी नहीं। लेकिन अगर माँ और बाप ने एक से दूसरी मर्तबा कोई सवाल पूछ लिया तो वो तंग आ जाएंगे, वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। सुनिए। तो बूढ़े बाप ने पूछा, बेटा वो दीवार पर क्या बैठा हुआ है? तो बेटे ने दोबारा बताया कि कौवा। फिर तीसरी मर्तबा बाप ने पूछा, बेटा वो दीवार पर क्या बैठा हुआ है? ये कोई शरीफ ख़ानदान का ही बेटा होगा जिसने तीसरी मर्तबा जवाब दे दिया, वरना आजकल के नौजवान के पास बूढ़ी माँ और बूढ़ी माँ बाप को बर्दाश्त करने का हौसला है ही नहीं। वो फिर इन 3 सवालात पर ही आग बगोला हो जाते हैं और फिर दूसरों से कहते रहते हैं, मेरे बाबा ऐसे हैं, मेरे बाबा वैसे हैं। ओ भाई, अगर तेरे बाबा ऐसे होते तो दुरुस्त भी होते। अच्छा तो दोस्त भी होता है ना, उसके साथ भी ऐसा सलूक होना चाहिए ना। अब्बा और अम्मा ख़राब हैं तेरे लिए, इसीलिए उनके एहसानात उनकी बुराइयों से ज़्यादा हैं। जो एहसान उन्होंने तुझ पर किया, और ऐसा एहसान किया कि उनका सिला तो ता क़यामत तक भी नहीं चुका सकेगा। बाप ने चौथी मर्तबा बेटे से पूछा कि बेटा ये दीवार पर क्या बैठा हुआ है? तो सुनिए आगे बेटे ने क्या कहा कि क्या एक ही बात की रट लगा रखी है, कुछ और भी काम कर लो, एक ही सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं। तो बाप को अपना ज़माना याद आ गया और बाप कहने लगा कि बेटा, जब तू छोटा था ना, तूने यही सवाल मुझसे 20 मरतबा पूछा कि अब्बू ये क्या बैठा हुआ है, और मैंने एक भी दफ़ा तुम्हें झुंझला के जवाब नहीं दिया। तो नाज़रीन, बच्चा भूल जाता है लेकिन माँ बाप नहीं भूलते। बच्चा भूल जाता है कि मेरी माँ और मेरे बाप ने मेरे लिए क्या क्या किया है। माँ और बाप नहीं भूलते। ये हकीकत है कि मैंने अपनी औलाद के लिए क्या क्या किया है। और फिर कभी कभी माँ बाप भी भूल जाते हैं कि हमने अपनी औलाद के लिए क्या क्या किया है, लेकिन वो खुदा नहीं भूलता। वो खुदा नहीं भूलता। इसीलिए तो अल्लाह पाक बार बार कुरान पाक में फरमाते हैं, ववस्सैनल इंसान। फरमाया ये ऑर्डर नहीं है, हुक्म नहीं दे रहा, वसीयत कर रहा हूँ तुझे। जैसे कोई मरते वक्त वसीयत करता है ना, वैसे ही वसीयत कर रहा हूँ। वसीयत हुक्म से बढ़कर एक चीज़ है। क्या वसीयत कर रहा है? कि तुमने अपने माँ बाप को कभी भूलना नहीं है, तुमने इनको कभी भूलना नहीं है। नाज़रीन, मेरे लिए सबसे मुश्किल टॉपिक जो है
وہ ہے والدین کے حقوق کے بارے میں بات کرنا۔ میرے جذبات نہیں ساتھ دے رہے، میرا دماغ نہیں چل رہا۔ جو آج کل کے والدین کے ساتھ ہو رہا ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ بھائی اپنی بیوی کو دیکھا کرو کہ کیسے وہ اپنے بچوں کو پیار کرتی ہے، کیسے اپنے بچوں کو پالتی ہے، کیسے اپنے بچوں کے کپڑے صبح صبح استری کر رہی ہوتی ہے، کیسے محبت سے بچوں کو صبح صبح ناشتہ بنوا رہی ہوتی ہے، کیسے بچوں کو اسکول کی وین میں محبت سے بٹھا رہی ہوگی۔ عورت کسی کے لیے بھی منافقت کر سکتی ہے، کسی سے بھی دشمنی لے سکتی ہے، لیکن اولاد کے لیے ماں سے بڑا تحفہ ہے ہی نہیں۔ ماں اولاد کے لیے کبھی بھی برا نہیں سوچ سکتی۔ ایسا اللہ نے اس پر احسان کیا ہے کہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں کہ ہماری ماں ہمارے لیے کیا سوچتی ہے، کیا کہتی ہے اور کیا دعائیں مانگتی ہے، اور ان لوگوں کو ماں برداشت ہی نہیں ہو رہی ہوتی۔ مرنے کے بعد ماں اور باپ کو غسل ہی نہیں دے سکتی۔ باپ مر گیا فوراً بلاؤ غسل والوں۔ او بھائی اللہ کے ہاں تمہاری دولت کی کوئی اوقات نہیں ہے، چاہے تم کتنے ہی بڑے سائنٹسٹ بن جاؤ، پہلے انسان تو بن جاؤ یار۔ دنیا آپ کو سلیوٹ کرے گی مرنے کے بعد، لیکن خدا نہیں مانے گا۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کسی قبروں پر 21 توپوں کی سلامی دی جاتی ہے، بڑے بڑے پروٹوکول دیے جاتے ہیں۔ یہ آخرت میں پتہ چلے گا کہ کتنے توپوں کی سلامی کا مستحق ہے، کتنی توپوں کی سلامی کا حقدار ہے، یہ آخرت میں پتہ چل جائے گا۔ بھائی جان اپنے والدین کی قدر کرو، یہ بازار میں نہیں بکتے، یہ بازار میں نہیں بکتے، ان کا نعم البدل کوئی۔ اگر ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے نا، تو باپ اسی جنت کا دروازہ ہے۔ یہ ہماری غلطی پر پردے ڈال دیتے ہیں اور ہم سے یہ برداشت ہی نہیں ہوتا۔ ایک حدیث میں آتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان کے لیے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ تو پاس صحابی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ زنا ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ پھر انہوں نے پوچھا چوری ہو سکتی ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ پھر انہوں نے کہا قتل؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں، انسان کے لیے سب سے بڑا گناہ ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ نافرمانی۔ میرے بھائیو اپنے ماں باپ کی قدر کیا کرو، جن کے والدین زندہ ہیں ان کی قدر کیا کرو۔ میری دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میری دعا ہے جن کے والدین زندہ ہیں مجھ سمیت اللہ پاک سب کے والدین کو تندرستی عطا فرمائے اور خوشحال زندگی عطا فرمائے، اور جن کے والدین اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں ان کے لیے بھی میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ان سب کی مغفرت عطا فرمائے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ہم اگلی ویڈیو پہ، تب تک کے لیے دیجیے اپنے اس خادم کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔